Alaikum. Hello, dear students. I hope you will be fine, happy, and healthy today. Today, we are going to begin the novel Lord of the Flies, page number 185, chapter 1. Lord of the Flies is the name of a novel. It is a novel, right? लफ्ज़ी मना तो है कि मक्खियों का सरदार या मक्खियों का आका. लफ्ज़ी मना तो ये है, but it is a novel. You will come to its meaning with the passage of reading the novel. Chapter 1. Upon a tropical island, एक मंतिक़ा हारा के जजीरे फर या एक गर्म खित्ते के जजीरे पर, गर्म इलाक़े के एक जजीरे पर, a 12-year-old boy with fair hair, खूबसूरत बालों वाला एक 12 साला लड़का या गोरे गोरे रंग के बालों वाला एक 12 साला लड़का was climbing out of the plane wreckage. वो एक तबाशुदा या टूटे हुए जहाज़ के मलबे में नीचे जा रहा था. क्लाइंबिंग आउट मीन निकल रहा था इससे. क्लाइंबिंग तो चढ़ना है, आउट बाहर यानी इससे बाहर निकल रहा था. प्लेन जहाज़ के, रिकेज टूटे हुए मलबे से जो जहाज़ का मलबा था. रेफर टू इज़ द स्कार, जिसको वहाँ के लोग दाग के नाम से जिसको दाग के नाम से पुकारा जाता था इस मलबे को, इस रिकेज को. ऑन बीच, एक साहिल पर यानी साहिली समंदर पर ये तबाशुदा जहाज़ का मलबा था और एक 12 साला लड़का था, वो इससे निकल रहा था. एंड टुवर्ड द लेगून, और एक जेल की तरफ जा रहा था. एक लेगून था, एक जेल था, साहिली इलाके का जो जेल है वहाँ जा रहा था. ही पेस्ड अनदर चाइल्ड अराउंड हिज एज, उसने सामना किया एक दूसरे बच्चे का जो इसकी उम्र का था. इस लड़के का सामना एक और लड़के से हुआ जो इनके हम उम्र था. अ फैट बॉय विद ग्लासेस, और ये दूसरा लड़का ज़रा मोटा था और उसने ऐनक पहने हुई थी. The two who have not previously met began a conversation. ये दोनों लड़के जो इससे पहले एक दूसरे से नहीं मिले थे, उन्होंने बहस मुबाहिसा शुरू किया, बातें शुरू किए. The fair-haired boy introduced himself as Raf. इस खूबसूरत बालों वाले लड़के ने अपने आप को राफ के नाम से मुतारिफ किया कि मेरा नाम राफ है. थ्रू देयर कन्वर्सेशन, उनकी बहस मुबाहिसे के ज़रिए, इट वाज रिवील्ड, ये इंकिशाफ किया गया, ये मालूम किया गया या ये निशानदही की गई. द बॉयज़ हैड सर्वाइव्ड अ प्लेन क्रैश इन द पैसिफिक ओशन, कि ये लड़के एक जहाज़ के हादसे में जो बच गए थे बहरुल काहिल में. द बॉयज़ हेड सर्वेड, कि ये लड़के जो थे ये बच गए थे, जिंदा रह गए थे. अ प्लेन क्रैश, एक जहाज़ के हादसे से, इन द पैसिफिक ओशन, बहरुल काहिल में. एंड नो एडल्ट वर प्रेजेंट अमॉन्ग द सर्वाइवर्स, और इन जिंदा लोगों में कोई भी बड़ा आदमी शामिल नहीं था, सब के सब बच्चे थे. बचने वालों में कोई भी एडल्ट बालिग आदमी नहीं था. They continued that both the pilots that both the pilot and the man with the megaphone, perhaps some sort of rescue worker, both had died in the crash. They continued, उन्होंने अपने बात जारी रखी. they confirmed, उन्होंने तस्दीक किया, तौसीक किया इस बात की दोनों ने. that both the pilot and the man with the megaphone, कि दोनों पायलट और मेगाफोन जिस आदमी के पास था वो दोनों अपराध. परहैप्स सम सॉर्ट ऑफ रेस्क्यू वर्कर, शायद वो किसी किस्म के इमदादी कारकुन थे वो दोनों, वो दूसरा आदमी. बोथ हैड डाइड इन द क्रैश, इस टक्कर में, इस वाक़ये में या इस हादसे में दोनों हिलाक हो गए थे. उन्होंने इस बात की तस्दीक की. The boys appeared to have been escaping from an atomic war in the country. The boys appeared, और ऐसा लगता था कि ये लड़के जो थे, to have been escaping from an atomic war, वो एक एटमी जंग से भाग रहे थे, एक एटमी जंग से फिरार इख्तियार कर रहे थे. in their country, उनके मुल्क में. The place referred to only as the home counties, signaling England.
اور وہی جگہ اسی جگہ سے فرار ہو رہے تھے جس کو عام طور پر ہوم کاؤنٹیز یعنی انگلینڈ کی طرف اشارہ ہے، وہاں سے ایک ایٹمی جنگ کی وجہ سے فرار ہو رہے تھے۔ When Rob insisted that his father, a commander in the Navy, would rescue the stranded boy, when Rob insisted، جب راب نے اس بات پر زور دیا، تاکید کی، that his father، کہ اس کے والد، a commander in the Navy، جو سمندری فوج میں ایک کمانڈر ہیں، would rescue the stranded boy، وہ ان پنسے ہوئے بچوں کو بچا لے گی، ریسکیو کر لے گی، نکالے گی، سٹینڈ گرے ہوئے بچوں کو یا جو پنسے ہوئے ہیں اس حادثے میں، وہ ان کو بچائے گی۔ پیگی ریمائنڈڈ ہیم دیٹ دے، perhaps the military, perhaps the adult population were all killed by the atomic bomb۔ تو پیگی نے انہیں یاد دلایا دیٹ دے، کہ وہی سب لوگ، یہ پھر ہائی پن ہے، دیٹ دے ور کلڈ، کہ وہ تو مارے گئے ہیں، ہلاک کر دیے گئے ہیں، بائی دا ایٹامک بم، ایٹم بم سے وہ ہلاک ہو گئے ہیں، خواہ فوجی ہو یا خواہ عام سیویلین ہو، سب لوگ اس ایٹم بم سے ہلاک ہو چکے ہیں، اور وہ کیسے یہاں آئے گی، تو انہوں نے ان کو یہ ریمائنڈنس بھی دیا۔ راپ واز ایکسائٹیڈ بائی دا آئیڈیا، راپ اس نظریے سے خوش تھا، being free from any adult supervision، کہ وہ کسی بالغ یا بڑے لوگوں کی نگرانی سے آزاد ہے اور اپنے مرضی سے یہاں گھومتے پھرتے ہیں، تو اسی وجہ سے وہ خوش تھا۔ He enjoyed the shore with palm trees and the other new sights، انہوں نے اس ساحلی سمندر کو سے بہت لطف اٹھایا جہاں پر palm trees تھے یعنی کھجور کی درختیں تھے، and other new sight، اور دوسرے نئے مناظر سے ان کو دیکھ کر وہ بہت لطف اندوز ہوا۔ He started playing on the sand at the beach، اس نے ساحلی سمندر کے قریب ریت پر کھیلنا شروع کیا۔ He stood on a relatively high platform، وہ نسبتاً ایک ذرا اونچے چبوترے پر کھڑا ہو گیا، and looked into the river water، اور دریا کے پانی کو دیکھنے لگا، that was clear to the bottom، جو تہ تک بالکل صاف تھے، اس سے بھی رب بہت زیادہ لطف اندوز ہوا۔ He found a natural pool there، انہوں نے وہاں پر ایک قدرتی تالاب بھی دیکھا، formed perhaps by the typhoon that had banked sand inside the lagoon، جو شاید ایک طوفان کی وجہ سے بن گیا تھا، جنہوں نے جھیل کے اندر سے ریت کو مختلف جگہوں میں جمع کر دیا تھا، اور اس لیگون بڑے قدرتی جھیل جو تھے اس کے اندر ایک قدرتی تالاب بھی بنایا تھا ریت نے، اور یہ ریت ایک طوفان کی وجہ سے اس کے ارد گرد یعنی اس قدرتی لیگون کے ارد گرد جمع ہو کر انہوں نے ایک تالاب بھی بنایا تھا۔ راپ plunged in and started taking a bath، راپ نے ان کو ایک چھلانگ لگایا اس تالاب کو اور نہانا شروع کیا، started taking a bath، نہانا شروع کر دیا۔ The fat boy lowered himself over the terrace، اس موٹے بوائے نے بھی اپنے آپ کو نیچے کیا یا اپنے آپ کو اتارا اس چبوترے پر، آہستہ آہستہ نیچے اپنے آپ کو نیچے کر دیا، and sat down carefully، اور احتیاط سے بیٹھ گیا، using the edge as a seat، اور اس کنارے کو، چبوترے کے کنارے کو بطور سیٹ یوز کیا اس نے۔ He wiped his glasses، اس نے اپنے اینک کو صاف کیے، خشک کیے، and adjusted them on his button nose، اور انہیں اپنے بٹن نوز پر ایڈجسٹ کیے، رکھ دیے، اپنے چپٹی سی نوز تھی ان کی تو اس پر رکھ لیے۔ I expect we'll want to know all the names، میں چاہتا ہوں، I expect یا میں توقع کرتا ہوں، we'll want to know all the name، کہ ہم تمام لوگوں کے نام جاننا چاہتے ہیں کہ یہاں پر کتنے لوگ اس حادثے میں یا اس تباہ شدہ جہاز میں موجود ہیں۔ said the fat boy، اس موٹے لڑکے نے کہا، and make a list، اور ہم چاہتے ہیں کہ ایک لسٹ بھی بنا لے۔ we ought to have a meeting، اور ہمیں ایک میٹنگ بھی کرنی چاہیے۔ About himself the fat boy said, they used to call me Peggy،
اور اس موٹے لڑکے نے اپنے بارے میں کہا کہ وہ مجھے پگی کے نام سے پکارتے تھے. دے یوز ٹو مین لوگ عادتاً مجھے پکارتے تھے پگی کے نام سے. راپ شریکڈ وتھ لافٹر. راپ ہنسنے کی وجہ سے چیخ اٹھا جب اس نے یہ پگی کا نام سنا. ہی جمپڈ اپ اینڈ ٹیز ہم. وہ اچھلنے لگا اور ان کو چیڑنے لگا, ان کو تنگ کرنے لگا. اسٹارٹڈ کالنگ ہم پگی پگی, اور پگی پگی نام ان کو پکارنا راپ نے شروع کیا. پگی ٹوک اف ہیز شوز اینڈ ساکس. پگی نے بھی اپنا شوز جوتے اور اپنے جرابے اتار لیے. ارینجڈ دیم کیئرفلی آن دا لیج. اور اسے احتیاط کے ساتھ کنارے پر ترتیب سے رکھ دیے. اینڈ ٹیسٹڈ دا واٹر ود ون ٹو. اور اپنے ایک پنجے سے پانی کو ٹیسٹ کرنے لگا کہ پانی کی کیسے ہے, مطلب ٹھنڈے ہے یا گرم ہے. اٹس ہاٹ. تو پھر اس نے کہا یہ تو گرم پانی ہے. راف آسکڈ آنٹ یو گوئنگ ٹو سویم. تو راف نے اس سے پوچھا کہ کیا تم نہیں سویمنگ نہیں کرتے ہو, تیرتے نہیں ہو. پیگی شک ہز ہینڈ. پیگی نے اپنا سر ہلایا کہ نہیں, میں سویمنگ نہیں کرتا ہوں. آئی کینٹ سویم. میں نہیں تیر سکتا ہوں. آئی وازنٹ الاؤڈ. مجھے اجازت نہیں دی گئی تھی گھر میں سویمنگ کے لیے. مائی آسما. میں تو سانس کی بیماری کا مریض ہوں آسما کی وجہ سے. راف سیڈ پراؤڈلی. راپ نے مغرورانہ انداز میں کہا آئی کوڈ سویم وین آئی واز 5. جب میں 5 سال کی تھی تو میں سویمنگ کر سکتا تھا, تیر سکتا تھا. ڈیڈی ٹاٹ می. میرے والد نے مجھے سویمنگ بتایا, سکھایا. ہی از اے کمانڈر ان دا نیوی. وہ نیوی میں سمندری فوج میں ایک کمانڈر ہے. وین ہی گیٹ لیو ہی ول کم اینڈ ریسکیو اس. جب ان کو چھٹی مل جائے تو وہ آ جائے گا اور ہمیں بچائیں گے. واٹس یور فادر. آپ کا والد کیا کام کرتا ہے. مین واٹ ڈز یور فادر ڈو. سو پیگی فلشڈ سڈنلی. پیگی چونک اٹھا یا پیگی کا رنگ سرخ ہو گیا, وی کین سے, یا پیگی کا رنگ اڑ گیا, یہ سب معنی اس میں ہے. مائی ڈیڈز ڈیڈ. میرا والد تو وفات پا گیا ہے. آئی یوز ٹو لیو ود مائی آنٹی. اور میں اپنے پھوپھی کے ساتھ رہتا تھا. پیگی اسپوک. پیگی نے مزید یہ باتیں کہے. وی گاٹ ٹو فائنڈ دا ادر. ہمیں دوسروں کو تلاش کرنا ہے, ہمیں چاہیے کہ دوسرے لوگوں کو تلاش کر لیں. وی گاٹ ٹو ڈو سم تھنگ. اور ہمیں کچھ کرنا ہے. یہ پگی کے انگلش ہے تو گرامیٹیکلی ذرا اگر اس میں فرق ہے تو مطلب وہ جو کچھ کہتے ہیں وہی بتاتے ہیں. اینڈ ہی انسسٹڈ. اور اس نے اس بات پر اصرار کیا. ہاؤ مینی آف اس آر دیئر. کیا یہاں ہم کتنے ہیں, ہم کتنے لوگ ہیں سب کے سب. راپ کیم فارورڈ اینڈ اسٹوڈ بائی پیگی. راپ آگے کی طرف نکل پڑا اور پیگی کے سامنے کھڑا ہو گیا. آئی ڈونٹ نو. مجھے تو پتہ نہیں ہے کہ ہم کتنے ہیں. اور ان کو کہنے لگا. راپ ہیڈ اسٹاپڈ اسمائلنگ. راپ نے اپنا مسکرانا بند کر دیا تھا. اینڈ واز پوائنٹنگ انٹو دا لیگون. اور اس ساحلی جھیل میں کسی چیز کی طرف پوائنٹنگ اشارہ کر رہا تھا, کسی چیز کی طرف. سم تھنگ کریمی لے آن دا فونی ووڈ. پرن والے جڑی بوٹیوں میں یا پودوں میں کریم کلر کی کوئی چیز پڑی ہوئی تھی, اس چیز کی طرف وہ اشارہ کر رہا تھا. a stone. یہ ایک پتھر ہے. no it's a shell. پیگی واز ایکسائٹیڈ. پیگی نے جوش سے کہا کہ نہیں, یہ ایک بونگا ہے یا گونگا ہے یا یہ ایک خول ہے, شیل ہے. پیگی واز ایکسائٹیڈ. پیگی نے خوشی کے انداز میں کہا ایک بیگل ہے. شیل بیگل بھی ہم کہتے ہیں. اٹس شیل. یہ بیگل ہے. آئی سین ون لائک دیٹ بیفور. اسی طرح ایک بیگل میں نے پہلے بھی دیکھا تھا. آن سم ون بیک وال. کسی کے عقب والے دیوار میں تھا. کنچ ہی کالڈ اٹ. وہ اس کو ایک گونگے کے نام سے پکارتے تھے. کنچ اسے پکارتے تھے. اصل میں یہ شیل ہے, بیگل ہے, لیکن وہ ان کو گونگا پکارتے تھے. ہی یوز ٹو بلو ایٹ. اور وہ اس سے میں پھونک مارتا تھا. اینڈ دین ایٹ مام وڈ کم. اور پھر اس کی ماں آ جاتا تھا. جب وہ بندہ اس میں ذرا پھونک مارتا, اس میں سے ہارن بجا دیتا تھا, تو یہ اس کی ماں کے لیے ایک سگنل تھی, پھر وہ آ جاتی تھی. اٹس ایور سو ویلیویبل. یہ بہت کام کی چیز ہے. ویلیویبل کام کی چیز ہے. somehow they manage to retrieve the shell.
बहरहाल वो इस शेल या इस बिगल को हासिल करने में कामयाब हो गए। उन्होंने इंतज़ाम किया कि इस शेल को हासिल कर लें। Peggy suggested that they could use the shell to call the other. पेगी ने तजवीज़ पेश किया, मशवरा दिया कि हम ये शेल इस बिगल को इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि दूसरे लोगों को भी कॉल कर लें, बुलाए। टू हैव अ मीटिंग, ताकि हम एक मीटिंग कर लें। Rob tried at blowing the shell with full force of his breath. और रॉब ने अपने पूरे सांस की ताकत के ज़रिए से उसको फूंकना शुरू कर दिया। I bet you can hear that for mile. और मैं शर्त लगाता हूँ आपके कि आप इसकी आवाज़ मीलों दूर तक भी सुन लेंगे। A child appeared among the farm. खजूरों के झुंड में से या खजूरों में से एक बच्चा जो था वो नमूदार हुआ। About 100 yards along the beach, जो बीच से तकरीबन 100 गज के फासले पर था, साहिल समंदर से 100 गज के फासले पर था। He was a boy of perhaps 6 years. वो शायद 6 सालों का एक बच्चा था, तकरीबन 6 सालों का एक बच्चा था। His clothes were torn. उसके कपड़े जो थे वो फटे हुए थे। His feet covered with sticky mess, his face covered with the sticky mess of fruit. और उसका चेहरा जो था वो गंदे लेसदार मादों से फ्रूट के गंदे लेसदार मादे जो थे उससे ढका हुआ था, यानी मतलब उसके मुंह पर चिमटे हुए थे लेसदार मादे मुख्तलिफ फ्रूट के, और वो गंदे से थे, मेस थे। He jumped off the platform. उन्होंने प्लेटफॉर्म टेरेस, उसने प्लेटफॉर्म के चबूतरे को एक छलांग लगाया। into the sand, रेत में। meanwhile Rob continued to blow till और इसी वक्त में रॉब ने अपना हॉर्न बजाना जारी रखा। till voices shouted in the forest, यहाँ तक कि उनकी आवाज़ इस जंगल में गूंजने लगी, तेज़ तेज़ चीखने लगी उसकी आवाज़। The small boy squatted in front of Rob. वो छोटा सा बच्चा जो था उसने अलती पलती मारी, squatted in front of Rob, और रॉब के सामने बिल्कुल अलती पलती मारकर बैठ गया। Peggy leaned down to him. Peggy इस पर ज़रा झुक गया उस छोटे लड़के पर। What's your name? और उससे पूछा आपका नाम क्या है? जूनी। तो उसने कहा मेरा नाम जूनी है। Many more boys turn up there. बहुत ज़्यादा बच्चे भी इसी तरफ आ पहुँचे। Turn up mean आ पहुँचे there. The children gave Rob the same simple obedience. बच्चों ने रॉब को वही हुक्म की तामील या ताबीदारी पेश की that they had given to the man with the megaphone, जिन्होंने मेगाफोन वाले आदमी को ताबीदारी पेश की थी। मतलब वो बहुत ताबे और ताबीदार अंदाज में रॉब के सामने बैठ गए सारे बच्चे। some carrying their clothes, बाज़ अपने कपड़े ले आ रहे थे, मतलब नंगे थे, खुद नंगे थे और कपड़े उनके हाथों में थे। अदर हाफ नेकेड, कुछ आधे नंगे थे, आधे बरहना थे। और मोर और लेस ड्रेस, और बाज़ कम व बेश कपड़े बाज़ ने पहने हुए थे। इन स्कूल यूनिफॉर्म, वो स्कूल के यूनिफॉर्म में थे बच्चे। ग्रे खाकस्तरी रंग के यूनिफॉर्म उन्होंने पहने हुए थे, ब्लू नीले फान बादामी रंग के। जैकेटेड एंड जर्सीड, जैकेट और जर्सी भी उन्होंने पहने हुए थे। मुख्तलिफ स्कूलों के थे तो हर स्कूल के यूनिफॉर्म के मुताबिक उन्होंने कपड़े पहने हुए थे। Then appeared two children who were the twin. फिर दो ऐसे बच्चे नमूदार हुए जो ट्विन थे, जुड़वा थे। Their name were Sam and Eric. उनके नाम सेम थे एक का और दूसरे का एरिक था, लेकिन बिल्कुल एक जैसे थे। Collectively they were called Samric. और मजमूई तौर पर उनको सेमरिक के नाम से पुकारे जाते थे। At last Rob ceased to blow the conch and sat there. आखिरकार रॉब ने वो गूंगा फूंकना बंद कर दिया और वहाँ पर बैठ गया। सेट दिया, वहाँ बैठ गया। He saw some creature stepping from my rage on the clear sand. उन्होंने देखा कि कुछ मखलूक है, क्रीचर है, अपराध है। स्टेपिंग फ्रॉम द माई रेज ऑन द क्लियर सैंड, के वो शराब से कदमें लेकर साफ रेत में दाखिल हो गए। वह तो चूँकि शराब था
مائریج ہوئی ہے جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں ایسا دکھائی دیتی ہے کہ یہ پانی ہے، لیکن جب ہم وہاں پہنچ جائے تو وہ ریت ہے. جیسے عام طور پر گرمی کے موسم میں بعض اوقات یہ روڈ پر بھی ہمیں ایسے سراب نظر آتے ہیں. تو وہ لڑکے سراب سے نکل کر جب صاف ریت پر قدمے انہوں نے رکھ لیے. اٹ واز اے گروپ آف بوائز، یہ ایک لڑکوں کا ایک ایسا گروپ تھا. whose bodies from throat to ankle، جن کے اجسام تھروٹ سے، گلے سے لے کر ٹخنوں تک، were hidden by black cloak، کالے کالے چوغوں میں ڈانپے ہوئے تھے، چھپے ہوئے تھے، سارا جسم گلے سے لے کر ٹخنوں تک. which bore a silver cross on the left breast، اور جنہوں نے اپنے بائیں چھاتی پر صلیب کا نشان بھی لگایا ہوا تھا، چاندی سے بنے ہوئے صلیب، کراس مین صلیب کا نشان بھی لگایا ہوا تھا. The boys who controlled them، اور وہ لڑکا جو ان کو کنٹرول کرتے تھے، was dressed in the same way، وہ بھی انہی انداز میں انہوں نے بھی وردی پہنی ہوئی تھی، یعنی یونیفارم پہنا ہوا تھا. though his cape badge was golden، اگرچہ اس کے ٹوپی کا جو بیج تھا وہ سنہری رنگ کا تھا، اور دوسرے لڑکوں کے ٹوپی کا بیج سنہری نہیں تھا. when his party was about 10 yards from the platform، جب اس کی پارٹی پلیٹ فارم سے 10 گز کے فاصلے پر ہو گیا جہاں یہ لوگ بیٹھے تھے، he shouted and ordered and they halted. he shouted an order، انہوں نے بلند آواز سے حکم دیا اس سارے گروپ کو. and they halted، اور وہ سب کھڑے ہو گئے یا رک گئے، جو لوگ بالکل ڈریل کی صورت میں آ رہے تھے ان کے ساتھ جو تھے. گیسپنگ، ان کے سانس پھولے ہوئے تھے، ہانپ رہے تھے یہ لوگ جو آ رہے تھے. سویٹنگ، وہ پسینے سے شراب خور تھے. swaying in the fire's light، اور بہت تیز روشنی میں وہ جھولتے تھے، ہل رہے تھے کیونکہ گرمی بہت زیادہ تھی. the boys himself came forward with his cloak flying about him. the boy himself came forward، وہ لڑکا بذات خود آگے آیا. with his cloak flying about him، اور اس کا جو چادر تھا یا چوغا تھا وہ لہرا رہا تھا، یا اپنے گرد انہوں نے وہ ڈانپ لیا اور سامنے آیا اپنے کلاک کو، اپنے چادر کو یا اپنے چوغے کو. وہ جو بیج والا آدمی تھا، جو کمانڈر تھا، وہ خود آگے کی طرف آیا اس چبوترے کی طرف، اور اس نے کہا where is the man with the trumpet، یہ ٹرمپٹ، یہ ڈول والا آدمی کہاں ہے، یا یہ بگل والا آدمی کہاں ہے. رب answered him، رب نے انہیں جواب دیا there is no man with the trumpet only me، باجے والا تو کوئی آدمی یہاں نہیں ہے، صرف یہاں میں ہوں، only me. it isn't there a man here، کیا یہاں کوئی آدمی نہیں ہے، آپ سب بچے ہیں، کوئی آدمی نہیں ہے. رب spoke to his back، رب نے اس کے پیٹ سے کہا، اس کے پیچھے سے کہا کہ isn't there a man here، کہ یہاں تو کوئی آدمی نہیں ہے. no we are having a meeting come and join us، نہیں یہاں پر کوئی آدمی نہیں ہے، آؤ اور ہم ایک میٹنگ کر رہے ہیں، ہم میں سے شامل ہو جاؤ. the group began to scatter from close line، تو یہ گروپ جو تھا وہ قریب لائنوں سے، صفوں سے منتشر ہونا شروع ہو گئے، یعنی وہ منتشر ہو گئے تاکہ یہاں چبوترے کو آ جائے پلیٹ فارم کو اور میٹنگ کے لیے آ جائے. the tall boy shouted، لیکن یہ جو لمبا لڑکا تھا وہ پھر چلایا ان کو کوئر stand still، اور ان کو کہا گروپ یا کوئر اس گروپ کا نام تھا. stand still، ٹھہر جاؤ، خاموش کھڑے ہو جاؤ مطلب. ویئرلی اوبیڈینٹ، انہوں نے تکے ماندے اس کی تابعداری کی. the choir shuddered into line، وہ اگین the choir huddled into line، وہ جلد پھر انہوں نے لائن بنا دیے. وہ تو ذرا انہوں لائن کو منتشر کیے تھے انہوں نے، لیکن پھر انہوں نے لائن بنا دیے. huddled مین جلدی سے، into line لائن میں کھڑے ہو گئے، صفوں میں قطاروں میں کھڑے ہو گئے. and stood there swaying in the sun، اور وہاں سورج میں جھولتے رہے، کھڑے ہو کر جھولتے رہے کیونکہ گرمی بہت زیادہ تھی. جیک میریڈیو turned to راف، جیک میریڈیو راف کی طرف مڑ گیا، یعنی اس لڑکے کا نام جیک میریڈیو تھا جو ان کا ہیڈ تھا یا اس کے
सुपर सालार था। आंट देयर एनी ग्रोन अप, क्या यहाँ कोई बड़ा आदमी नहीं है? नो, तो राप ने जवाब दिया नहीं। देन वी विल हैव टू लुक आफ्टर आवर सेल्स, तो फिर हमें अपना निगहबानी खुद करना होगी। जेक कंटिन्यूड, जेक ने अपने बातें जारी रखी। वी हैव गॉट टू डिसाइड अबाउट बीइंग रेस्क्यूड, हमें ये फैसला करना है ताकि हमारे बचने के, हमें अपने बचाव के बारे में भी फैसले करना है। राफ लिफ्टेड द कंच, राफ ने इस बोंगे को फिर उठा लिया। seems to me we ought to have a chief to decide thing, और आपने कहा कि मुझे ऐसा दिखाई देता है कि हमें अपना एक सरदार मुंतखब करनी चाहिए ताकि हमारे फैसला करें, मुख्तलिफ़ चीज़ों के, मुख्तलिफ़ कामों के फैसले करें। I ought to be cheap, said Jake with simple arrogance. जेक ने गरूर से, तकब्बुर से कहा कि मैं तो चीप होना, मुझे चीप होना चाहिए या मैं चीप होगा। द डार्क बॉय रॉजर स्टेयर्ड एट द लास्ट एंड स्पोक अप, एक काले रंग का लड़का जिसका नाम रॉजर था, वो पिछले हिस्से में हलचल उसने मचा ली, वो ज़रा जोश में आया। स्टेयर्ड मीन हिलना शुरू किया, एंड स्पोक अप और फिर बोल पड़ा। लेट्स हैव अ वोट, आओ कि इस पर रायशुमारी करे, वोट करे। देयर वाज अ नॉइज, सो एक शोर उठने लगा। राप रेज्ड हैंड फॉर साइलेंस, राप ने अपना हाथ उठाया कि खामोश हो जाओ, या खामोशी के लिए हाथ उठाया राफ ने। ऑल राइट, हु वांट जेक चीफ, ठीक है हम रायशुमारी करेंगे। और फिर उसने कहा हु वांट्स जेक फॉर चीफ, कौन चाहता है कि जेक हमारा चीफ बन जाए, सरदार बन जाए। विद ड्रेरी ओबीडियंस, एक बेखेप, ड्रेरी मीन बेखेप, बेलुतप या उदास, परेशान सी ताबीदारी की आलम में। द खोयर रेज्ड देयर हैंड, वो ग्रुप ने, जो ग्रुप वाले लोग थे, उन्होंने अपने हाथों को उठा लिया। हु वांट्स मी, और कौन मुझको, कौन चाहता है। फिर आपने कहा कोयर तो गाने वाला ग्रुप भी होता है, लेकिन यही वही एक ग्रुप था। हु वांट्स मी, कौन चाहता है कि मैं चीफ बनूं, और आपने कहा। एवरी हैंड आउटसाइड द कोयर एक्सेप्ट पेगे वाज रेज्ड इमीडिएटली, तो हर एक हाथ फौरन उठ गया मसेवाई कोयर के, इस ग्रुप के, और पेगी ने भी हाथ नहीं उठाया। Then Peggy too raised his hand grudgingly, फिर पेगी ने भी नाखुशगवार अंदाज में या तामुल से अपना हाथ उठाया, ज़रा बाद में अपना हाथ उठाया, बदमज़गी के साथ अपना हाथ उठाया। इनटू द ईयर, हवा में, यानी अपना हाथ ज़रा नाखुशगवार अंदाज में उसने भी उठा लिया। राप कंटिन्यूड, राप ने अपना बात जारी रखा। आम चीप दिन, इसका मतलब ये है कि मैं चीप हो क्योंकि मेरी वोट ज़्यादा है, मेरे रायशुमारी मेरे हक़ में ज़्यादा है। द सर्कल ऑफ द बॉय ब्रोक इनटू एफ्लाज, यानी सर्कल जो हल्का था लड़कों का, या जो ग्रुप था, दायरा था लड़के, उन्होंने दाद व परीन में थालियाँ बजा लिए। ब्रोक मीन गूंज उठा, इनटू एफ्लाज थालियों में, तारीफ व परीन सब लड़कों ने बजाए राप के हक में। इवन द कोयर अप्लाइड, यहाँ तक कि इस ग्रुप वालों ने भी सताइश की, उसने भी थालियाँ बजा लिए। आफ्टर बिकमिंग द चीफ, राप नॉमिनेटेड जेक एज द लीडर ऑफ द कोयर, यानी चीफ बनने के बाद राप ने नामजद किया, नॉमिनेटेड मीन नामजद किया जेक को, एज द लीडर ऑफ द कोयर, कोयर या इस ग्रुप का सुपरसालार उन्होंने उनको मुकर्रर किया। एंड डिक्लेयर्ड, और ऐलान किया, द कोयर टू बी सर्विंग एज द आर्मी और हंटर, और ये ऐलान किया कि ये कोयर बतौर फौज या बतौर शिकारी अपना फराइज अंजाम देंगे। जेक एंड राप स्माइल्ड एट ईच अदर विद शाई लाइकिंग, जेक और राप ने एक दूसरे को शर्मीले अंदाज में देखकर मुस्कुराने लगे जब उसने ये ऐलान किया। जेक स्टूड अप, जेक खड़ा हो गया। ऑल राइट कोयर, टेक अप योर लॉग्स, ठीक है ग्रुप, टेक अप योर लॉग्स, अपने लॉग्स को, चादर और चोगों को उतार दो। टेक ऑफ मीन उतार दो। एज एफ रिलीज्ड फ्राम क्लास, जैसा कि उन्हें क्लास से आज़ादी मिल गई, बिल्कुल ऐसी है हालत थी।
The choir boys stood up. ये ग्रुप वाले लड़के जो थे ये खड़े हो गए. Chattered, एक दूसरे से गप शप और बातें करने लगे. Piled their black cloaks on the grass, और अपने काले काले चूहों को घास पर एक ढेर लगा दिया चूहों का. Jake laid his on the trunk by the raft, और जेक ने अपने चूहे को एक दरख्त के तन्ने पर रखा जो राब के करीब था, या राब के ज़रिए से राब को कह दिया कि मेरा ये चूहा इस तन्ने पर रख लो. Rap insisted that three of the boys, himself, Simon and Jake, should go on an expedition to determine whether or not it was an island, while the rest of the group should stay near the lagoon. राप ने इसरार किया इस बात पर, राप insisted, इस बात पर इसरार किया that three of the boys, himself, Simon and Jake, कि हम तीन लड़के में खुद सिमन और जेक should go on an expedition, एक मुहिम पर जानी चाहिए, to determine कि हम ये तयन करें, ये मालूम करें whether or not it was an island, कि ये एक जजीरा है या जजीरा नहीं है, while the rest of the group should stay near the lagoon, जबकि बाकीमानदा ग्रुप इस साहिली झील के करीब आप क़याम करें, स्टे करें, यहाँ पर आप रहें और हम यही मालूमात करते हैं. When Piggy requested to accompany the group, जब पिगी ने भी दरख्वास्त की कि मैं भी आपके साथ जाना चाहता हो, Jake dismissed his request and humiliated him, तो जेक ने इसकी रिक्वेस्ट को, इसकी दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया और इसको बुरा भला कहा, उनको जलील किया. The three boys walked briskly on the sand, वो तीनों लड़के तेजी तेजी के साथ चल रहे थे सैंड पर, जो सैंड थी, जो रेत थी इस पर. They turned to each other laughing excitedly, talking and not listening, वो एक दूसरे की तरफ मुड़ते, पुरजोश अंदाज में हंसते, बातें करते थे लेकिन एक दूसरे को सुनते नहीं, ज़्यादा खुशी की आलम में हर एक अपने अपने बातें करते थे. We'll go to the end of the island, said Raf. राफ ने कहा कि हम जजीरे के आखिरी सिरे तक जाएंगे. And look around the corner, और इस कोने को देख लेंगे. If it is an island, और हर एक कोने को देख लेंगे आखिरी सिरे पर कि ये जजीरा है या नहीं है. Now toward the end of the afternoon, अब दोपहर के इख्तिताम पर, दोपहर ख़त्म हो रहा था. The mirage was sitting a little, शराब आहिस्ता आहिस्ता साफ हो रहा था. They found this end of the island quite distant, और उसने जजीरे के इस सिरे को बिल्कुल मुख्तलिफ पाया, अलग सा पा लिया. And the beach was near the mountain, और साहिल समंदर पहाड़ों के बिल्कुल करीब थे. Then any other they had seen, बनिस्बत किसी भी दूसरे किनारे के जो उन्होंने देख ले, तो इस किनारे के पहाड़ों के करीब साहिल थे. They felt an unknown pleasure over there, उन्होंने एक अनोखी किस्म की खुशी वहाँ पर महसूस की. They started climbing the mountain there, और वो वहाँ पर पहाड़ों पर चढ़ने लगे. And after great hardship, और बहुत ज़्यादा मुश्किलात के बाद या मुश्किल के बाद, they reached the top of the mountain, वो पहाड़ के टॉप तक पहुँच गए. From the top of the mountain they could see, पहाड़ों की चोटी से वो देख सकते थे, that it was really an island, कि यकीनन ये एक जजीरा है. Surrounded by the circular horizon of water, जिसको गोल जिसको पानी ने गोल उपक सूरत में घेर लिया है. Surrounded by a circular horizon, यानी एक गोल उफक है इसका और हर तरफ पानी पानी है. Rap turned to the other and said assertively, रब दूसरे लड़कों की तरफ मुड़ गया और उसने ज़ोर से कहा, this belong to us, ये हमारी मलकियत है ये जजीरा, क्योंकि और कुछ कोई भी इसमें नहीं है. It was roughly boat shaped, ये तकरीबन बोट किश्ती की शक्ल का जजीरा था. On either side rocks, cliffs, treetops and steep slope, इसके हर एक तरफ चट्टानें थी, क्लिप चोटियाँ थी, ट्री टॉप दरख्तों के चोटियाँ थी, एंड स्टीप स्लोप और खड़ी ढलानें थी, स्टीप खड़ी ढलानें थी. द बॉयज सर्वेड ऑल दिस, लड़कों ने इन तमाम का जायज़ा ले लिया. देन लुकड आउट टू सी, फिर नीचे समंदर की तरफ भी देखने लगे. देयर इज़ नो विलेज स्मोक, नो बोट,
रॉप सेड वाइजली, रॉप ने अक्लमंदी के अंदाज में कहा कि यहाँ तो न किसी गाँव की दुआ है और न कोई किश्ती नज़र आ रहे हैं हमें। वी विल मेक श्योर लेटर, हमें बाद में ये श्योर हो जाएगी, यकीनी हो जाएंगे हम बाद में। बट आई थिंक इट्स अनइनहेबिटेड, लेकिन मेरा ख्याल है कि ये गैराबाद जजीरा है। विल गेट फूड, हम खुराक भी हासिल कर लेंगे यहाँ। क्राइड जेक, जेक ने चिल्लाया। हंट, हम शिकार कर लेंगे। कैच थिंग्स, मुख्तलिफ चीज़ों को पकड़ेंगे, जानवरों को पकड़ेंगे। अनटिल दे पिच अस, यहाँ तक कि वो यानी हमारे वालिदैन या लोग आकर हमें यहाँ से ले जाए। दे स्क्रैम्बल डाउन अ रॉक स्लोप, वो नीचे उतरने लगे, एक चट्टान की ढलान सी सूरत थी और वो नीचे की तरफ घुटनों के बिल जा रहे थे। और ड्रॉपिंग एमंग फ्लावर्स, और फूलों में से गुजरते हुए। एंड मेड देयर वे अंडर द ट्री, और उन्होंने दरख्तों के नीचे से अपना रास्ता बना लिया। दे वर इन द बिगिनिंग ऑफ थिक फॉरेस्ट, और वो एक मोटे जंगल के आगाज़ में थे, दाखिली हिस्से में थे। फ्लैंकिंग विद वेरी फीट ऑन अट्रैक्ट, फ्लैंकिंग मीन चल रहे थे, शोर करते हुए जा रहे थे। विद वेरी फीट, तक्के मांदे पाँव के साथ। ऑन अ ट्रैक, एक रास्ते पर तक्के मांदे अंदाज में जा रहे थे, और चूँकि वहाँ जड़ी बूटियाँ थी तो शोर कर रहे थे। दे सा अ वाइल्ड लैम, उन्होंने एक जंगली भेड़ देखा। ये वाइल्ड लैम को नीचे शॉर्ट अल्फाज में लिखा है इन ओरिजिनल टेक्स्ट एंड पेगलेट, मीन एक सूअर का बच्चा उन्होंने देखा। कॉट इन कर्टन ऑफ क्रीपर, जो जड़ी बूटियों के एक जाल में पंसा हुआ था। जेक रेज्ड हिज नाइफ टू स्टेब इट, जेक ने अपना चाकू निकाला, उठाया ताकि इस पर वार कर ले, इसको मार ले। बट इट फ्रीड इटसेल्फ, लेकिन इसने अपने आप को छुड़ा लिया, आज़ाद किया। बिफोर ही कुड डू इट, इससे पहले कि वो इस पर वार करते या इस पर हमला करते। जेक गिव मीनिंगलेस जस्टिफिकेशन, जेक ने बेमानी वजाहतें या जवाब पेश किए। टू कवर हिज इनएबिलिटी टू स्टेप द वाइल्ड लैम, ताकि अपने नाअहली को डांप ले या कवर कर ले, छुपा ले, कि उन्होंने इस जंगली भेड़ को परवार नहीं किया, उनको नहीं मारा। बट द फैक्ट वाज क्लियर, लेकिन हकीकत वाज़ेह थी। और टू ऑल, ये सबको ये हकीकत वाज़ेह थी। दैट ही वाज अनएकस्टम्ड टू सच सिचुएशन, कि वो इसी किस्म की सूरत हाल से मानूस नहीं था। उन्होंने पहले किसी भेड़ या पेगलेट पर वार नहीं किया था, इनको स्ट्रेब नहीं किया था। दे स्टार्टेड फॉर देयर प्लेटफॉर्म टू कॉल ए मीटिंग, वो अपने प्लेटफॉर्म चबूतरे के लिए रवाना हो गए ताकि एक मीटिंग बुलाए और उन लोगों दूसरों को इन सब से खबर कर लें। So that was the first chapter. Try, dear student, to read it again and again in order to learn it very well. Thank you so much. Khuda Hafiz.